अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 12th का सैम्पल पेपर है जो CBSE की तरफ से जारी किया गया था। यूँ तो इस पर वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमने MCQ पर पहले से 4 वीडियोस बना रखे हैं और उसमें तकरीबन 120 या 130 सवालात किए हैं, और पूरी उम्मीद है कि इम्तिहान का काफ़ी हिस्सा उन्हीं 4 वीडियोस में से आने वाला है। और इतना ही नहीं, आपको सिर्फ वही 4 वीडियोस पर होकर नहीं रह जाना है, बल्कि किताब पढ़नी है, सारा निसाब तैयार करना है। और सारे निसाब पर भी अगर आपको ज़रूरत हो तो प्लेलिस्ट में वीडियोस मौजूद हैं। रिवीज़न की भी हम वीडियोस बहुत जल्द शुरू कर रहे हैं, 1-2 वीडियोस आ चुकी हैं। ये सैम्पल पेपर 2-3 बातों के लिए बताने के लिए लाना ज़रूरी था। पहली बात तो ये कि सवाल आपको ज़्यादा दिए जाएंगे, तकरीबन 50 सवाल दिए गए हैं, लेकिन आपको 40 ही सवाल करने हैं। किसी भी गलत जवाब पर नंबर नहीं काटा जाएगा, तो छोड़कर मत आइएगा। एक बात जहन में रखें, बहुत अहम है कि अगर सेक्शन ए में अगर 12 सवाल हैं तो आपको सिर्फ 10 करने हैं। अगर आपने सारे 12 के 12 कर दिए तो याद रखें पहले 10 सवाल चेक किए जाएंगे, भले ही 11वां और 12वां जवाब आपका ठीक हो, आपके सिर्फ शुरू के 10 सवाल चेक किए जाएंगे। इसीलिए आप 2 सवाल ज़रूर छोड़ें, ताकि आपके सही जो आपको आते हों 12 में से 10 उनको कर आएँ। लेकिन ऐसा ना करें कि सारे के सारे 12 के 12 आप कर दें, क्योंकि अगर 11वां और 12वां आपका मिसाल के तौर पर ठीक आता है आपको, लेकिन बीच में आपने 1-2 सवाल गलत कर दिए हैं, वो नहीं आते थे आपको, तो उसको छोड़ दें, बेहतर है, बजाय इसके कि आप 12 के 12 कर दें। अगर आपका 11 और 12 सही निकला तो भी वो चेक नहीं किया जाएगा, शुरू के 10 चेक किए जाएंगे अगर आपने 2 सवाल नहीं छोड़े। छोड़ने के लिए, सवाल छोड़ने के लिए अलग से एक सर्कल है, जो 4 सर्कल के बाद आप देखेंगे एक इस तरह का स्क्वायर बॉक्स है जिसमें आपको ऑप्शन लिखना है। फिर से एक सर्कल है, जिस सवाल को आप नहीं करना चाहते हैं आप उस सर्कल को डार्क करेंगे, और इस बॉक्स में आपने जो भी ऑप्शन फिल किया है ABCD आप इसमें लिखेंगे, और इस ऑप्शन में, इस बॉक्स में लिखा हुआ ऑप्शन फाइनल होगा। आपने सर्कल B को कर दिया है, लेकिन आपको बाद में अंदाज़ा हुआ कि B नहीं है, जवाब C है, तो यहाँ C लिख दें। यहाँ कटिंग ना करें, यहाँ कटिंग नहीं चलेगी, और इसका लिखा हुआ जवाब फाइनल होगा। सवाल देख लेते जल्दी। 2 इख्तिबास दिए हैं, गैर दरसी हैं, किताब में नहीं है, तो ये इख्तिबास करना कोई मुश्किल बात नहीं है। सवालों को ध्यान से पढ़ें और ऊपर इख्तिबास में ढूंढें, हो जाएगा। इसी तरह आप देखें नज़म का इख्तिबास दिया गया है, ये भी किताब से नहीं है। टुक हिर्स व हवस को छोड़ मियाँ, मत देश विदेश फिरे मारा, क़ज़ाक़ अजल का लूटे है, दिन रात बजा के नक्कारा, क्या बदिया भैंसा बेल शतुर, क्या गोई पला सरभारा। इस तरह ये आप देख रहे हैं 1 मिसरा, 2 मिसरे, 3 मिसरे, 4 मिसरे, 5 मिसरे। इस बंद में कितने मिसरे हैं? 5। ऐसी नज़म को जिसके हर बंद में 5 मिसरे हों मुखम्मस कहते हैं। एक लाइन को एक मिसरा कहते हैं। अब सवाल पूछा है मुंदरजा बाला बंद कितने मिसरों पर मुश्तमिल है? गलतियाँ बहुत हैं, 5 मिसरे हैं इसमें। शायर किसको छोड़ने को कह रहा है, कहाँ कहाँ मारे फिरने को मना कर रहा है? ये आसान सवाल है, इसको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। ये सवाल न जाने क्यों दिया गया है। निसाब में शामिल गालिब ने किस शख्स को ख़त लिखा? यूँ तो मुंशी हरगोपाल तफ्ता को लिखा है, लेकिन ये आपके निसाब में है नहीं। बहुत से सवाल इसमें ऐसे दिए गए जो आपके निसाब में नहीं है, लेकिन दे दिए गए हैं, अल्लाह जाने क्यों। CBSE ने जो सिलेबस पर निसाब डाला है वेबसाइट पर, उसमें नहीं है, गालिब को बाहर निकाला है उन्होंने, गालिब के असबाक़ को। अब यहाँ से सवाल शुरू होते हैं कि एहतशाम हुसैन कहाँ पैदा हुए? आज़मगढ़ में पैदा हुए। कुछ भी मुश्किल नहीं है सवालात। निसाब में मौजूद सैयद एहतशाम हुसैन के सबक का क्या नाम है? खोजी एक मुताला, तनकीदी मज़मून है, और इसमें खोजी जो एक मिज़ाहिया किरदार है, कमेडियन किरदार है, इस पर एहतशाम हुसैन ने तनकीद की है और बताया है कि अगर इस नावल में जिसका ये किरदार है फसाना आज़ाद का, खोजी फसाना आज़ाद नावल का किरदार है। फसाना आज़ाद नावल किसका है? रतन नाथ सरशार का। अब खोजी पर तबसरा किया है और बताया है कि अगर इस नावल में, इस तवील नावल में अगर खोजी ना होता तो इस नावल की खूबसूरती को गोया के ग्रहण लग जाता और ये नावल खुश्क हो जाता, इसमें मज़े की कोई चीज़, पढ़ने लायक कोई चीज़ बाकी ना रहती। खोजी ही है जो हमारी तवज्जो नावल पर बनाए रखता है, हम उसका इंतज़ार करते रहते हैं। अफ़यून और गन्ना उसको पसंद है, ज़ाफ़रान से उसको नफ़रत है। ये आपने सब कुछ पढ़ा है, ध्यान से करें। खोजी से हमारी पहली मुलाकात कब होती है? सवाल है। तो आपको मालूम है कि शुरू ही इस बात से हुआ था कि नवाब साहब का एक तारीख़ी बटेर है, एक पुराना बटेर है जिसका नाम अली शाह है। वो सफ़ शिकन है, सफ़ों को तोड़ देने वाला है, अगर उसका झगड़ा करा दिया जाए, ये उसकी खूबी है। वो खो गया है, गुम हो गया है। वहीं पर खोजी भी मौजूद है। सब लोग नवाब साहब के साथ गम का इजहार कर रहे, ताज़ियत के लिए मौजूद हैं।
खोजी नवाब साहब के पास भी रहा है, उसके बाद वो आज़ाद के पास चला गया है। आज़ाद इस नावल का हीरो है, तो इस नावल के असल किरदार जो अहम हैं वो नवाब साहब हैं, खोजी है और आज़ाद है। और एहतशाम हुसैन ने कहा है कि खोजी और आज़ाद एक ही किरदार के दो पहलू हैं। असल में रतन नाथ सरशार ने एक ही किरदार के दो टुकड़े कर दिए हैं, और जो खूबी अच्छी बातें वो आज़ाद के हिस्से में आई, इल्मियत, आलिम होना, आज़ाद आलिम है। खोजी के हिस्से में वो बातें आई जिनका ताल्लुक़ पस्ती से है, इंसान की कमियों से है। खोजी की उम्र 60 साल बताई गई है। ये सब बातें अहम हैं। जदीद दौर की अहम नसरी सिन्फ़ कौन सी है? नसरी सिन्फ़ का मतलब है, नसर गद्य को कहते हैं, अंग्रेज़ी में प्रोज़ को कहते हैं। हमारी बातचीत नसर में है, कहानियाँ नसर में लिखी जाती हैं, नज़्म इसका अपोज़िट है, उल्टा है। तो नसरी सिन्फ़ का मतलब जो अदब का टुकड़ा, यानी जो जिसकी अदब के अंदर उर्दू अदब में, उर्दू अदब की असनाफ़, सिन्फ़ की जमा असनाफ़ वो कहलाएंगी जिनकी उर्दू अदब में अपनी पहचान है, अपनी कुछ खूबियाँ हैं जिसकी वजह से वो पहचानी जाती हैं, खुसूसियात हैं जो उन्हें दूसरों से अलग करती हैं, दूसरी सिन्फ़ से अलग करती है। गज़ल और नज़म में एक फ़र्क है, इसीलिए गज़ल अलग सिन्फ़ है, नज़म अलग सिन्फ़ है। गज़ल का हर शेर मौजू के लिहाज से आज़ाद और मुकम्मल होता है, जबकि नज़म पूरी की पूरी एक ही उन्वान, एक ही मौजू पर होती है। हर शेर का कोई मौजू नज़म के अंदर नहीं होता। तो नसरी सिन्फ़ जदीद दौर की याद रखें, अफ़साना है, मुख्तसर अफ़साना, इसे एक ही नशिस्त में पढ़ा जा सकता है। 2 अफ़साने आपकी किताब में दिए गए हैं, आपके निसाब में, फ़ोटोग्राफ़र और बजूका। फ़ोटोग्राफ़र क़ुर्रतुल ऐन हैदर का है, बजूका सुरेंद्र प्रकाश का है। अगला सवाल है, किस कहानी को एक ही नशिस्त में पढ़ा जा सकता है? अफ़साने को। क़ुर्रतुल ऐन हैदर कहाँ पैदा हुई? अलीगढ़ में। एहतशाम हुसैन आज़मगढ़ में। मौसम बहार के फूलों से घिरा बेहद नज़र फ़रेब गेस्ट हाउस हरे भरे टीले की चोटी पर दूर से नज़र आ जाता है। ये जुमला किस अफ़साने से लिया गया है? ये मिसाल दी गई है, आपको दोनों अफ़साने ध्यान से पता होने चाहिए। इस तरह जुमले दे दिए जाएंगे, पूछा जाएगा ये जुमला किस अफ़साने में है। फ़ोटोग्राफ़र में है, क़ुर्रतुल ऐन हैदर का अफ़साना है, फ़ोटोग्राफ़र, उन्हीं का ये जुमला है, उसी अफ़साने से लिया गया है। इसी तरह सवाल नंबर 20 भी फ़ोटोग्राफ़र अफ़साने से ही लिया गया है। आप इबारत पढ़ सकते हैं, ये इबारत, और ये भी पूछा जा सकता है ये इबारत किसने कही, ये जुमला किसने कहा? तो ये रक्कासा, ये किसको नज़र आया था? नज़र आया जिस पर उनका नाम लिखा था। किसका नाम लिखा था? उस रक्कासा डांसर का, जो गेस्ट हाउस में मौसीक़ार के साथ आई थी, और जब वो 15 साल बाद आई तब उसको वो लिफाफा मिला था जिसमें उसकी तस्वीर थी उन दोनों की, जो वो पहली मरतबा जब आए थे तो भूल गए थे। बजूका के मुसन्निफ़ कौन है? सुरेंद्र प्रकाश। इनका असल नाम सुरेंद्र कुमार ओबरॉय है। ठीक, सुरेंद्र प्रकाश। बजूका होरी बजूका का किरदार है, और होरी असल में गोदान नावल का किरदार था, जो प्रेमचंद का मशहूर नावल है। प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय है। बचपन में नवाब राय के नाम से भी वो अपने आसपास नवाब राय के नाम से भी जाने जाते थे। तो सुरेंद्र प्रकाश यानी सुरेंद्र कुमार ओबरॉय का ये अफसाना बजूका, इसमें ये पैगाम दिया गया कि जायदाद और अमलाक और फसल, ये तमाम चीज़ें जितनी हैं अहम चीज़ें, इनकी हिफाजत ख़ुद करनी चाहिए, वरना हिफाजत करने वाले बेजान लोगों के अंदर भी जान आ जाती है और वो अपना हिस्सा बजूका की तरह मांग लेते हैं, जिस तरह बजूका ने 1/4 हिस्सा मांगा था और पंचायत ने भी उसी के हक़ में फ़ैसला सुनाया था। बजूका को होरी ने शिकारी के कपड़े, अंग्रेज़ शिकारी के कपड़े पहनाए थे। वो अंग्रेज़ शिकारी जो होरी के वालिद साहब जिसका जानवर चलाते थे शिकार करने के लिए, तो वो खुशी में जाते वक्त वो दे गया था। असल में ये है कि अंग्रेज़ चलेगा मगर अपना सिस्टम छोड़ गए, ये भी उन्होंने दबे लफ्ज़ों में बताया है। वो मज़मून जिसमें किसी अदबी सिन्फ़, किसी अदबी तख्लीक़ या अदबी नज़रिए के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर राय दी जाए, तनक़ीद कहते हैं। ऐसे मज़मून को तनक़ीदी मज़मून कहते हैं। खुद एक मुताला एक तनक़ीदी मज़मून है। सवाल, होरी किस अफ़साने का किरदार है? होरी बजूका सुरेंद्र प्रकाश का, सुरेंद्र कुमार ओबरॉय उनका असली नाम। अफसाना मैं वो, ये भी आपके निसाब में नहीं दिया गया है, नहीं मालूम यहाँ पर क्यों सवाल है, फिर भी आप जान लें। मैं वो में मैं किसके लिए है? मैं मुसन्निफ़ है, राइटर है, और वो बूढ़ा शख्स है, एक बूढ़ा शख्स वो, ठीक है। इन दोनों पर ही अफसाना मबनी है। सफ़रनामा ज़र्द पत्तों की बहार, ये भी निसाब में नहीं दिया गया है। सवाल क्यों है पता नहीं। रामलाल का है, पाकिस्तान वापसी सफ़र कर रहे थे। सफ़रनामा होता है जब आप किसी सफ़र की रुदात बयान करते हैं इस अंदाज से कि पढ़ने वाले को मज़ा आ जाए।
جب آپ نے ایک سفر کیا مثال کے طور پر، اور وہ سفر آپ کا بہت یادگار رہا، پھر آنے کے بعد آپ نے سفر کی یادوں کو سمیٹا، تو یہ سفر نامہ ہوتا ہے۔ آج کل سفر نامے بہت مشہور ہیں، لکھے جاتے ہیں، پڑھے جاتے ہیں۔ رام لعل نے پاکستان کا سفر کیا تھا، اصل میں یہ پاکستان سے ہی تعلق تھا ان کا، بٹوارے کے بعد ہندوستان آ گئے، تو اب دوبارہ انہیں پاکستان جانے کا موقع ملا، تو وہ ساری یادیں، اس سفر کی روداد یعنی داستان انہوں نے اس سفر نامے میں زرد پتوں کی بہار میں سنائی ہے۔ اتنی بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ اردو برج بھاشا سے نکلی ہے، یہ محمد حسین آزاد کا قول ہے۔ اب یہاں اردو کی پیدائش کے مختلف نظریات پر جو ویڈیو ہے وہاں سے سوال پوچھا گیا۔ اردو زبان کی پیدائش کے بارے میں کچھ اختلاف ہے، کچھ لوگوں کا ماننا ہے برج بھاشا سے نکلی، کچھ کا ماننا ہے پنجابی سے نکلی۔ جو سب سے قابل قبول نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ اردو کھڑی بولی سے نکلی ہے، وہ مسعود حسین خان کا نظریہ ہے، سب سے قابل قبول ہے، جسے اب تک چیلنج نہیں کیا جا سکا ہے، اور دہلی اور اس کے آس پاس اس کی پیدائش کی جگہ ہے، اور تقریباً 12ویں صدی اس کی شروعات کی سال ہے، شروعات کا وقت ہے کہ جب محمد غوری 1192 کے اندر ہندوستان کو فتح کیا، اور دہلی میں 12ویں صدی میں 13ویں صدی میں 1205 یا 6 کے آس پاس دہلی سلطنت قائم ہو گئی۔ اردو زبان کے لیے ایک لفظ ہے لسان۔ لسان کا مطلب کیا ہے؟ لسانیات کا علم مطلب زبان کا علم، لسان کا مطلب ہوتا ہے زبان۔ اردو پنجابی سے نکلی ہے، محمود شیرانی، حافظ محمود خان شیرانی کا نظریہ ہے، اور سلیمان ندوی کا نظریہ ہے کہ اردو سندھی سے نکلی ہے، سندھی سے۔ فورٹ ولیم کالج کا قیام 1800 میں کلکتہ میں ہوا۔ انگریز جو سول سرونٹس انگلستان سے یہاں ہندوستان آتے تھے، تو انگریزوں نے یہاں ہندوستان کے انگریزوں نے سوچا، یہاں کی حکومت نے کہ کیوں نہ ایک کالج بنایا جائے جہاں پر ان انگریزوں کی ٹریننگ ایک طرح سے دی جائے، ان کو یہاں پڑھایا جائے، ٹریننگ دی جائے، تاکہ وہ ہندوستان میں رہتے ہوئے افسری کی جو ان کا جو کردار ہے وہ صحیح طریقے سے نبھا سکے، انگریزوں کو بھی حکومت کرنے میں آسانی ہو۔ تو یہاں کے لوگوں کی تہذیب، یہاں کے لوگوں کی زبان جاننا ضروری ہے، اسی لیے وہاں پر الگ الگ شعبے کھولے گئے۔ اردو کے لیے ہندوستانی نام سے، اس وقت ہندوستانی زبان کہتے تھے، شعبہ کھولا گیا، اور اسی طرح اور بھی شعبے کھولے گئے جہاں پر اردو زبان، اردو کی تہذیب، ہندوستانی تہذیب اور دوسری زبانیں بھی سکھائی جاتی تھی، پڑھائی جاتی تھیں۔ تو جان گلکرسٹ فورٹ ولیم کالج کے پرنسپل یہاں پر جواب دیا گیا ہے۔ سب سے اہم تصنیف فورٹ ولیم کالج کے تحت کئی کتابوں کے لیے کئی کتابوں کے ترجمے ہوئے، فارسی سے اردو میں ترجمے ہوئے، ایسی کتابیں تیار کی گئیں جو انگریزوں کو اردو زبان، اردو تہذیب پڑھانے کے لیے استعمال کی جانے لگے ایز ٹیکسٹ بکس، کیونکہ جو ٹیکسٹ بکس درسی کتاب ہوتی ہیں ان کا معیار الگ ہوتا ہے، وہ تھوڑی آسان ہوتی ہیں، اس میں چنندہ باتیں پڑھائی جاتی ہیں جو ہم پڑھانا چاہتے ہیں۔ تو باغ و بہار ہے وہ داستان جو میر امن کی لکھی ہوئی ہے، ترجمہ کی ہوئی ہے، اور یہ سب سے زیادہ مشہور ہوئی 1802 یا 1803 میں یا 4 کے آس پاس یہ کتاب چھاپی گئی۔ علی گڑھ تحریک کا بانی کس کو کہا جاتا ہے؟ سر سید احمد کو علی گڑھ تحریک کا بانی کہا جاتا ہے، یعنی بنیاد رکھنے والا علی گڑھ میں۔ زبانوں کے سب سے بڑے خاندان کا نام ہند آریائی ہے، اور اردو زبان کا تعلق، ہندی زبان کا تعلق بھی اسی خاندان سے ہے۔ تہذیب الاخلاق نام کا پرچہ یا رسالہ سر سید احمد ہی نکالتے تھے، اصلاح کی غرض سے، لوگوں کو جگانے کی غرض سے، تعلیمی بیداری پیدا کرنے کے لیے تہذیب الاخلاق نام سے میگزین وہ نکالتے تھے، جس میں انشائیہ مضمون وغیرہ چھپا کرتے تھے تاکہ لوگوں کو جگایا جا سکے، بیدار کیا جا سکے۔ فورٹ ولیم کالج کا قیام میں نے بتایا، نو وارد انگریز یعنی جو نئے آنے والے انگریز ہندوستان میں، ان کو اردو زبان سکھانے کے لیے۔ صرف 7 سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ نصاب میں شامل منشی پریم چند کے ناول کا نام بیوہ ہے۔ گودان بھی منشی پریم چند کا ناول مشہور ہے، مگر اس کتاب میں نہیں ہے، آپ کے نصاب میں نہیں ہے، لیکن پتہ ہونا چاہیے۔ بیوہ میں بیواؤں کی دوسری شادی پر زور دیا گیا ہے، اس پر ویڈیو موجود ہے۔ امرت رائے، پروفیسر دان ناتھ، پریما، سمترا اور اسی طرح یہ کردار ہیں۔ پریم چند کے ناول میں پریما کی سہیلی کا نام، پریما وہ عورت ہے جس کی شادی امرت رائے سے طے تھی، امرت رائے کی منگیتر ہے، لیکن اور پریما کی بڑی بہن امرت رائے کی بیوی تھی، کچھ وقت پہلے بچے کی پیدائش کے وقت اس زچہ کا بھی، عورت کا بھی اور بچے کا بھی انتقال ہو گیا تھا، تو پریما سے اب ان کی شادی طے ہو گئی تھی، لیکن دراصل پریما سے شادی نہیں ہوئی۔ امرت رائے نے ارادہ بدل لیا پنڈت امر ناتھ کی تقریر سننے کے بعد کہ کنواری لڑکیوں سے ان لوگوں کو شادی کرنے کا کوئی حق نہیں جو پہلے سے شادی شدہ رہے ہیں۔ امرت رائے کی بات پر، امرت رائے کے دل پر اس بات کا اتنا اثر ہوا کہ انہوں نے پکا ارادہ کر لیا کہ وہ پریما سے جو کنواری ہے شادی
نہیں کریں گے. تو اس طرح امرت رائے سے تو شادی نہیں ہوئی، لیکن امرت رائے کے دوست پروفیسر دان ناتھ سے پریما کی شادی ہوئی. آپ کو ذہن میں رکھنا ہے. پریما کی سہیلی اس کی پڑوسن پورنا جو اس ناول کی بیوہ ہے، اور اس کے شوہر پنڈت بسنت کمار گنگا میں نہا رہے تھے کہ وہ ڈوب گئے. اور پھر پورنا کو لالا بدری پرساد جو ایک اصول پسند آدمی ہے اپنے گھر لے آئے تھے. بسنت کی بیوی کا کیا نام تھا؟ پورنا، ابھی بتایا میں نے. پریم چند نے کس کی دوسری شادی پر زور دیا؟ بیوہ کی. یہودی کی لڑکی کا کس صنف سے تعلق ہے؟ یہ ڈرامہ ہے. یہ یہودی کی لڑکی ڈرامہ ہے آغا حشر کاشمیری کا، جو بنارس میں پیدا ہوئے، نام سے لگتا ہے کشمیر میں پیدا ہوئے ہوں گے. مشہور ڈرامہ نگار اور شاعر بھی تھے، لیکن اصل شہرت ڈرامے سے ملی. اصل نام محمد شاہ تھا اور آغا حشر کاشمیری ادبی نام تھا. یہودی کی لڑکی کے مصنف آغا حشر کاشمیری. نصاب میں شامل نظم گورے غریمہ کے شاعر علی حیدر. نظم طباطبائی ان کا تخلص ہے، اور یہ نظم ترجمہ کی ہوئی نظم ہے، انگریزی نظم سے ترجمہ کی گئی ہے. گورے غریبہ گور مطلب قبرستان یعنی نظم کا نام ہے. اقبال کی نظم کا نام ہے روح ارضی، یعنی زمین کی روح. آدم کا استقبال کرتے آدم علیہ السلام جنت سے دنیا پر تشریف لا رہے ہیں، تو زمین کی روح کہہ رہی ہے کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. علامہ اقبال نے خودی کا پیغام دیا ہے، انسان کو اس کی عظمت کا احساس دلایا ہے کہ یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے پیدا کی ہے. جو کچھ تم کرو گے وہ ہوتا نظر آتا جائے گا، سامنے تمہارے آ جائے گا. اب تک فرشتوں کی ادائیں تمہارے سامنے تھی جنت میں، اب زمین پر آ گئے ہو، آئینہ ایام میں آج اپنی ادا دیکھ. موقع ہے اپنی ادائیں دیکھنے کا، یعنی جو کرو گے وہ سامنے آئے گا. اب بھاگتے ہیں سایہ عشق بتاں سے ہم، کچھ دل سے ہیں ڈرے ہوئے، کچھ آسماں سے ہم. آخری مصرے کے اخیر میں دیکھیں گے، پہلے مصرے دوسرے سے ہم یہ اس شعر کی ردیف ہے. ردیف سے بالکل پہلے ایک لفظ پہلے بتاں اور آسماں، یہ اس کے قافیہ ہیں. جب دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں، ہم ردیف ہوں، دونوں مصروں میں قافیہ ہو، ہم آواز الفاظ ہوں اور ردیف ہو، ایک جیسے الفاظ ہوں، تو وہ شعر مطلع کہلاتا ہے. یہ غزل کا پہلا شعر ہوتا ہے. یہ حالی کا شعر ہے. 2 غزلیں ہیں آپ کے نصاب میں. یہ الطاف حسین حالی کی غزل کا پہلا شعر مطلع ہے، اور حالی پانی پت میں پیدا ہوئے. درج بالا شعر کے شاعر کا نام الطاف حسین حالی. قافیہ کیا ہے یہاں پر؟ بتاں اور آسماں، سی آپشن. اشعار میں ردیف کیا ہے؟ سے ہم، اے آپشن. غزل کا کون سا شعر ہے؟ درج بالا شعر اوپر جو شعر ہے وہ غزل کا کون سا شعر ہے؟ وہ مطلع ہے. مطلع کے بعد اگر ایک اور مطلع آ جائے، ایک اور شعر غزل میں ایسا آ جائے جس کے دونوں مصروں میں قافیہ ہو، دونوں مصروں میں ردیف ہو، تو اسے حسن مطلع کہتے ہیں. اور غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص نام استعمال کرے، تخلص، وہ مقطع کہلاتا ہے. زندگی ہے تو بہرحال بسر بھی ہوگی، شام آئی ہے تو آئے سحر بھی ہوگی. اس میں کون سی صنعت کا استعمال ہے؟ دیکھیے اس یہاں پر شام کا ذکر ہے اور سحر. شام اور صبح، شام غم کی علامت، سحر صبح خوشی امید کی علامت. یہاں شام اور سحر اپوزٹس ہیں. جب 2 متضاد کیفیتیں، 2 متضاد چیزوں کا استعمال کیا جائے کلام کے اندر، تو ہم کہتے ہیں یہاں صنعت تضاد ہے. تضاد ہے. آپشن بی تضاد. کس کا شعر ہے وہ؟ معین احسن جذبی کا ہے، جن کی دوسری غزل آپ کے نصاب میں ہے. ان کا پہلے تخلص ملال تھا، بعد میں جذبی اختیار کیا. صنعت والے لفظ کون کون سے ہیں جس میں صنعت استعمال کی گئی ہے؟ شام اور سحر، یعنی شام اور صبح، یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. درج بالا شعر کے قافیہ کیا ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا، اخیر میں دیکھیں گے تو ردیف ملے گی اور اس سے پہلے قافیہ ملے گا، اور اس میں بھی دونوں مصروں میں ہے، تو یہ بھی یعنی مطلع ہے. ٹھیک ہے، شکریہ.